अस्सलाम वालेकुम जी। किसी इंसान को अपनी मोहब्बत में इस हद तक दीवाना कर देना कि उसे कुछ और दिखाई ना दे। बाज़ औक़ात इंसान अमल भी करता है, लेकिन बाज़ औक़ात शैतानी अमाल के ज़रिए दूसरे इंसान को आपसे दूर कर दिया गया होता है, अमल असर नहीं कर रहे होते। ऐसी सूरत में सख्त अमलियात असर करते हैं, जो ऐसे असरात को ख़त्म भी करें और आपके चाहने वाले को आपके करीब लेके आएं। बाज़ औक़ात नज़र बद भी काम कर रही होती है, रिश्ता हो गया, सब कुछ हो गया, वो इंसान मान नहीं रहा होता या रिश्ता टूट जाता है, दोबारा रिश्ता तय भी नहीं हो पा रहा होता। ऐसी सूरत में भी जो अमलियात बताए जाएंगे वो काम करते हैं। या कोई नाराज़ हो गया, उसने नंबर ब्लॉक कर दिया, ये भी नज़र बद की भी एक सूरत होती है, इंसान के अपनी नज़र भी लग जाती है। ऐसी सूरत में भी अमल करेंगे, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। जितने भी अमलियात बताए जा रहे हैं, इंशाल्लाह मोहब्बत के लिए, किसी को पाने के लिए, किसी से राब्ते के लिए, किसी को हमेशा के लिए अपना बना के रखने के लिए, या किसी से अपनी बात मनवाने के लिए, या किसी ने जादू किया नज़र बद के लिए भी अमलियात बताए जा रहे हैं कि वो जादू ख़त्म हो जाए, जिसके ज़रिए दो इंसानों में जुदाई पैदा की गई है। ये सोतने भी करती हैं, बड़ी आम सी बात है कि किया जा रहा होता है कि एक बीवी छोड़ दे और वो उसके पास रहे। तो ये अमलियात जो हैं, ये इन मकासद के लिए बड़ा अक्सील जो है वो आपके लिए साबित होंगे। असर बड़ा इनका ख़ास है, करेंगे तो फिर ही आपको पता चलेगा। ये दरमियान में आपको बखूब फ़लाँ बिनते फ़लाँ, यहाँ महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिनते उसकी माँ का नाम लिखना होता है। ये जलाया जाने वाला नक्श होता है। इसका मुकम्मल तरीका ये है, ये अलामत उल्फत और मोहब्बत के लिए अगर पहने हुए मतलूब के कपड़े पर लिख कर, नए चिराग में मीठा तेल डालकर इसका फतीला बनाकर जलाए, तो मशहूब जो है वो बंधा हुआ दौड़ा दौड़ा हाजिर हो और आशिक के गले में लटक जाए। यानी उसके पास वो कहा जाता है कि सात समंदर भी पार होगा, इतना बेचैन होगा कि वो आपके सामने हाजिर हो जाता है और आपसे मोहब्बत से पेश आता है आके। आपके ये आपके साथ लटक जाने से मुराद है कि वो आपके बन के रह जाता है। वो आपके लिए साथ तक बेचैन हुआ होता है। बेचैनी के लिए, किसी को पाने के लिए से एक दफ़ा मेरे कहने से आपने ज़रूर आजमाना, बहुत अमल फ़ायदा देगा, मुजरब है। आजमूदा है कई बार का, माहवारी के दिनों में बहनें नहीं करेंगी वरना फ़ायदा नहीं मिलेगा। और कपड़ा पहना हुआ होना चाहिए उसका। वैसे ही कपड़े पे बाज़ लोग कर लेते हैं, लेकिन ज़्यादा बेहतर यही होता है कि महबूब का अगर पहना हुआ कपड़ा है, उस पर नकल करके इसे आग में जला दिया जाए तो ज़्यादा फ़ायदा देता है। ये भी मैं बड़ा ख़ास एक वजीफ़ा बता रहा हूँ। पहले मैंने आपको तावीज़ बताया, नक्श बताया, उसकी चाल नहीं थी। ये वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जो तावीज़ की बजाय वजीफ़ा करना चाह रहे हो के, ताकतवर अमल है, जो करेगा इंशाल्लाह उसे कामयाबी मिलेगी। किसी को अपनी तरफ राग़ब करने का, यानी अपनी तरफ माइल करने का, अट्रैक्ट करने का ये एक अमल है। और जो 41 दफ़ा कहे ये वजीफ़ा पढ़ना है, 41 दफ़ा 41 टाइम्स, और किसी को मेहरबान करना चाहे वो इसकी तरफ रुजू होगा, यानी मुतवज्जे हो जाएगा, अट्रैक्ट हो जाएगा और दिल से मोहब्बत रखेगा। और जो शख्स के इसके ख्वास से वाकिफ है, जिसको लाजम है कि इन अमाल को मुस्तहिक सिवा और किसी को ना दे, ये दुश्मन के जलील करने और मतलूब पर पहुंचने के वास्ते नाफे है। जिसने के इसके अमाल को हासिल किया, वह आरज़ू और इज़्ज़त व हिकमत बाइज़्न अल्लाह ताला पावेगा। और जो इस्तकामत तरीक ना होगी तो सीधा रास्ता हासिल करेगा, और इस पर हमेशगी करने वाले का जिस्म साफ शीशे की तरह चमकेगा। और अगर ज्यादा ईसायत का आमिल रहा तो इस पर कोई हिजाब रोक का बायस ना होगा और पानी पर चलेगा, और हलूम की बारीकियां इस पर खुल जाएंगी। और जब किसी पर तंत्र हो, यानी जादू हो, इसको अल्लाह ताला इस पर ऐसी मूर्तें खिलाता है बगैर किसी फेल और दुआ के। और ये अमल वास्ते दाखिल होने के हुकाम पर, बादशाहों पर या शरीफों पर या दुश्मनों को हलाक करने के वास्ते है। यानी वो दुश्मन जो काफिर हो उनके लिए भी किया जा सकता है। ये यहाँ पे ये कहने का मकसद होता है, ये बड़ा ख़ास अमल है, जो करेगा इंशाल्लाह उसको इसके फ़ायदे खुद ही नज़र आ जाएंगे।
عام عمل نہیں ہے، یہ عمل بڑا خاص ہے۔ یہ کچھ عرصہ پہلے اس چینل پہ دیا بھی گیا تھا، سورہ یاسین کا نقش کہلاتا ہے یہاں پہ میں آپ نے محفوظ کا نام، میل ہے بن فیمیل ہے بنت اس کی ماں کا نام، یہاں پہ اپنا نام میل ہے بن فیمیل ہے بنت اپنی ماں کا نام لکھنا ہوتا ہے۔ یہ سورہ یاسین کا ایسا نقش ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ نقش سورہ یاسین کا ہے اور بہت تعریف کی ہے، مثلا بہت شفائے امراض سحر کے لیے جڑ ہے، یعنی جہاں کسی نے جادو نظر بد کی ہو، دو انسانوں کو جدا کر دیا ہو کہ کسی صورت یہ مل نہ پائیں، وہاں یہ ضرور کر لینا چاہیے۔ یہ میں اس لیے بعض اعمال دوبارہ دے رہا ہوتا ہوں کہ ان سے بہت فائدہ ملا ہوتا ہے لوگوں کو، تو کوشش ہوتی ہے آپ کو بھی فائدہ ملے کہ جب مدعا ہو جاتے ہیں پھر دوبارہ بتانا آپ کے لیے مزید بہتر ہوتا ہے۔ تو اسے ایک دفعہ آزمائے، ویسے وہ سارے طاقتور ہوتے ہیں، ویسے دیے نہیں جاتے ان چینلوں پہ، اور نہ ایسے امراض دیے جاتے ہیں جن سے کوئی نقصان ہونے کا اندیشہ ہو، جلد اثری ہوتے ہیں۔ یہ عمل میں بڑا خاص دینے جا رہا ہوں، اسے وزنی پتھر کے نیچے دبایا جاتا ہے۔ اس کی میں مکمل تعریف آپ کو بتاتا ہوں، اس کے کیا فائدے ہیں، کیسے یہ کام کرتا ہے۔ اس سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائے، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہے اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو، تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں قلعہ کاٹے ہوتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ چیزیں بتاتی جاتی ہیں۔ یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے ضرور چھوڑیں کمنٹس میں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک رات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ایک سلسلہ ایک لڑی بن جاتی ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کئی لوگوں کے بغیر عملیات، تجویزات، وظائف کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں یاد رکھیے گا تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں۔ قریشی صاحب چینل پہ یہ سلسلہ شروع کیا گیا تھا اور الحمدللہ لوگوں کو بغیر عملیات کے فائدہ ملتا تھا۔ عمل کریں گے تو مزید فائدہ ملے گا، ظاہری بات ہے۔ بعض لوگ تو یہ بھی کہتے تھے کہ ہم روزانہ نام چھوڑنے کے لیے کمنٹس میں آتے ہیں کہ اس طرح ہماری زندگی میں سکون رہتا ہے، تو اس سلسلے کو یہاں پہ آپ نے کامیاب کرنا ہے، ضرور دعا کے لیے نام چھوڑنا، آپ کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ یہ نقل جو ہوتا ہے اس کے نیچے نام لکھنے ہوتے ہیں، محبوب کا نام، میل بن فیمیل بن اس کی ماں کا نام، اللہ اپنا میل بن فیمیل بن اپنی ماں کا نام، اسے وزنی پتھر کے نیچے رکھا جاتا ہے۔ یہ دوسرے انسان کے خواب میں بھی انسان کو داتا ہے کہ وہ بے چین ہو، دوسرے انسان کو بے چین کرتا ہے، دوسرا انسان دب کے رہتا ہے، آپ کی بات سنتا ہے، مانتا ہے، اسے آپ کی بات ماننی پڑتی ہے۔ سخت لوگوں کے لیے یہ بڑا خاص عمل ہوتا ہے، جن کا دل بڑا سخت ہو۔ شوہر کے لیے بھی ویسے عمل کیا جا سکتا ہے، بڑا خاص ہے، کریں گے انشاءاللہ فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی دیکھ جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔